नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिम अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वसब्बिहुहु बुक्रतन व असीला सदक़ल्लाहुल अज़ीम। फ़गो मुअज़्ज़ज़ो मुकर्रमो मुसलमानानो रुणो ख्वाइंदो मैंदो मशरानो और कशरानो अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ता यो सहाबी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु राज़ी और तवाई चे जमा पकोर के माल दौलत खोडेर दे खुडेरवाली बावजूद पकोर के फराखी नाराजी। पैगम्बर अलैहिस्सलातु वस्सलाम यो वजीफा और तखाई 15 वर्षो नपस और तराग है चे दुमरा ज्याद पकोर के वसअत राग है और फराखी और अदानी रागला चे ज़ पैसों के खुदल होता ज़ाय नमुंदा वमा अजीज़ानो दा वजीफा रुस्तो दर तखायम व ददे वजीफे सनूरहुम फजीलतुन अश्ता चे सोक दा ग्वाड़ी चे ज़द अल्लाह तबारक व ताला महबूब दे उगरजम जमा दा जिक्र औ दा वजीफा दे पदरानो तलो के उतल लशी जमा गुनाहुना कदा समंदर जगुनो हमरवी वाड़ टोल खत्म कलेशी रोजाना माता 200 द कजूरो बूटी पर जन्नत के लगी आओ 2000 नेके माता मिलावेगी। नो दा वजीफा दे टिंग ओनी सी बल्कि दे वजीफे के यो सो कमालात नूर हम दी माल दौलत और आखिरत हो उर्सरा कोलेकीगी माल दौलत ज्यातीगी और फराखी राजी हो उर्सरा चे कच्चा बांधे तासो कर्जवी और न ये दर कवी अल्लाह पर फजल करम और एहसान सरबा हागा कस तासो कोरता हाजरीगी और तासो कर्जा बता उस्ता दर कवी। दा वजीफा माडीरो मलगरो तखायल दा पजरगुनो कसानो तखोदले शवे दा और अगुई दीन मुस्तफिद शवी दी हो यो मलगरी यो रज़ी रातविल चे 2 करोड़ो रुपो मसला में वा चाराना तख्तवले वे अल्हम्दुलिल्लाह 2 मेष्टो वेलु न पस अल्लाह ताला जल्ल जलाल अम्मन वालू द अगे पैसो उबासलो असबाब मुहैया कर और पखपला रा गए यो रज़ी पलारे बांधे जरवानुम चरता उदरेदम गाड़े में उदरा वलो पदे में इसकी यो दुकानदार रामन डकड़ल और हगुल चे शेख साहब तासु कुमा दुआ पफलानी जाय की खोदले वा इकरा नूरुल कुरान स्कूल के नुहागा दुआ मा शुरू करे दा और लग पदे की जियादत खाल को होगा चे पचा दे कर्जवी हागा बे कोर तदर पसे राउड़ी यो बल गरे हो हागुई तदारंगे मसला पे खशे हुआ लखपति हो खल को पैसे दे उखड़ले नो मजदूरी शुरू करला दा वजीफा चे वावरे दा 200 वजले 2 मेष्टे दा उवेला और 2 मेष्टों के अंदर टोला कर्जा उड़ता मलगरो रावड़ला और अल्लाह पाक बिया लखपति को नो तासो तजो दा वजीफा खायम
چې کوم قسم مشکلات در پیښ وي مالی لحاظ سره هم دینی لحاظ سره هم خاص کر حلال روزی الله تعالی جل جلاله امن ولو به ډیره درکړي خود هغه شکرانه هم زه درنه غواړم او هغه شکرانه دا چې کله الله تبارک وتعالى په تاسو باندې فراخي راولي د خپل علاقو کې کونډو رونډو یتیمانو مسکینانو عاجزانو غریبانو او دا مریضانو خیال ساتئ هغوی ته د حلال روزي کې څه لږ غوندې نیسئ دارنګه دینی مدارس او د جماعتونو هم د علماو طلباو خیال ساتئ هغه وظیفه دا ده چې سحر لمانځه د فرض او سنتو منځ کې به سل ځلې وایې که چیرې موقع درته میلاو نه شوه بیا خیر ده سحر لمانځه نه وروستو یې وایئ او مازدیګر نه پس یې هم وایئ کومه زنانه و د لمانځه شرعي لحاظ سره چوټي وي هغوی دې هم وایي د لمانځه په اوقاتو کې سحر دې هم وایي او مازدیګر دې هم وایي سل ځلې به دا دعا وایي سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم وبحمده استغفر الله سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم وبحمده استغفر الله اول آخر یولس ځلې درود شریف الله په فضل و کرم احسان سره ډیر لوی عجیبه کرشمه د دې دی یو ملګری ته می خودلې وا عالم و هغوی د هغه عجوبه انداز کې کرشمه او خودلې چې ملګری کوم ناسو هغه ټولو ملګرو په هغه باندې خاندل او ډیر زیات خوشحالي اظهار کولو چې درې څلورو کسانو تجربه کړه او هر یو جدا جدا د هغه برکات محسوس کړ تاسو ټول نه دا درخواست دی چې تاسو دا وظیفه شروع کړئ او ټولو ته اجازه ته د دې وظیفه په خپل دی هم وای او نور یار دوست دی هم خای الله تبارک وتعالى دې مونږ تاسو دنیا او آخرت دواړه جهانونه خولي فرمایي واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين